कितनी दरारें, हाँ ये दिलों। आरफा, वो निकाल के दो, मुझे किसी को देने। मुझे वो पैसे रखवाए थे ना तुम्हारे पास। पैसे नहीं है यहाँ पर। पैसे आखिर क्या ढूंढ रही हैं आप लोग? पैसे तुम्हारी बीवी ने मेरी अलमारी से हैं। का हाथ ही बटा देती। शमीम बाजी अकेले किचन में काम कर रही थी तो तुम्हारा मूड इसलिए ऑफ है? मैंने पूछा था उनसे लेकिन उन्होंने खुद ही मना कर दिया। क्या हो गया कश्यप? I knew it. शमीम बाजी ने फिर से वही हरकतें शुरू कर दी है ना। तुम प्लीज अपने दिमाग से ये बातें निकाल दो। शमीम बाजी ने कुछ नहीं किया और ना ही मुझे कुछ कहा है। वो शमीम बाजी किचन में अकेले काम कर रही थी तो तुम उनका हाथ बटा सकती थी, लेकिन तुम तो यहाँ फोन पर बिजी हो। मैंने तुम्हें कहा था ना, ख्याल कर लेना उनका थोड़ा सा। ये वही अब्दुल बारी है ना? बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। तुम्हारी तो पढ़ाई इतनी मुश्किल है, पढ़ पढ़ कर दिमाग खुश्क हो जाता होगा। जो अपनी हर चीज सबसे पहले लाकर आपको दिखाता था। मैंने तो हमेशा उनकी नफरत देखी है अब्दुल बारी। एकदम 180 डिग्री का शिफ्ट। दरारें, हाँ ये दिलों। अब्बा जी के इंतकाल का सुन के बहुत दुख हुआ शमीम। पहले से तबीयत खराब थी क्या उनकी? अचानक से क्या हो गया था? 2 दिन बीमार हुए और फिर अच्छे भले थे, फिर हम सबको छोड़कर चले गए। इसमें अल्लाह की मर्जी। जब इंसान का वक्त आता है तो कोई ना कोई बहाना बन ही जाता है। जिंदगी तो बर्बाद हो ही गई, मैं अलग शर्मिंदा हो रही हूँ। बेटी का गम अंदर ही अंदर खाए जा रहा है उन्हें। मुझसे अपने चचा की हालत देखी नहीं जाती। मैं तुमसे बाद में बात करती हूँ। अच्छा शमसा, अरे अरे मेरी बात तो सुनो शमीम। शमीम, हरकतें तो मुझे उसकी पहले ही नापसंद थी। रजा, अपनी बीवी को समझा लो, लेकिन अब तो वो हद से ज्यादा बढ़ रही है। अब क्या किया उसने? जुबान चलाती है मेरे आगे, मेरी बुराइयां करती है। समझती क्या है वो खुद को? अगर मैंने उसे तरस खा के इस घर में रहने की इजाजत दे दी है तो इसका मतलब ये है कि वो अपनी औकात भूल जाएगी। अब्दुल बारी मुनव्वर के समझाने पे अपने बाप से मिलने के लिए जब घर आता है तो उसके वालिद उसे देख के बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। वो तो ऐसे बीमार हो गए हैं जैसे कि पता नहीं उनकी दुनिया छिन जाएगी। अब्दुल बारी जब अपने वालिद से कहेगा कि आपको क्या हो गया, तो उसके वालिद उसको कहेंगे कि मैंने तुम्हें भी बहुत समझाया था और शमीम को भी समझाया था। मैं नहीं चाहता कि मेरी ज़िंदगी में मेरी औलाद एक दूसरे की दुश्मन बन जाए, लेकिन ना तुम मेरी बात सुनते हो और ना ही शमीम मेरी बात सुनती हैं। देखो मैं तुम्हें कहता हूँ कि अब तुम दोबारा जाने की ज़िद छोड़ दो। जब तक मेरी ज़िंदगी है तुम यहीं पर ही रहो। मैं नहीं चाहता कि जो गलती मुझसे हुई थी वो गलती तुम भी करो। अब्दुल बारी इससे पहले कि कुछ कहता, उनके वालिद की तबीयत ख़राब होना शुरू हो जाती है। वो बहुत ज़्यादा इस बात को दिल पे ले लेते हैं कि अगर उनका बेटा घर छोड़ के चला गया तो वो कैसे रहेंगे। इस बात का सदमे को वो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे और इस दुनिया से चले जाएंगे। नसीम भी अपने बाप से मिलने के लिए घर आई होती है तो वो भी अपने बाबा को समझाती है, लेकिन वो दोनों बहनें एक ही मकसद में लगी हुई हैं, किसी तरह से अब्दुल बारी को कशिफ से बुद्गुमान कर दिया जाए। इधर आप देखेंगे कि आखिरकार सायरा रज़ा की वालदा को उसकी हकीकत पता चल जाती है कि उसने शुमाइला से शादी क्यों की और चुपके की, और उसे ये तक झूठ बोला कि वो अपनी प्रेगनेंसी को बता दे ताकि उसकी माँ उसको एक्सेप्ट कर ले। लेकिन आखिरकार उसकी झूठी प्रेगनेंसी की रिपोर्ट उसके हाथ लग जाती है और उसे पता चल जाता है कि ये सब झूठ बोल रही हैं। तभी वो रज़ा से कहेगी कि मुझे तो कुछ और ही पता चला है, इससे पहले कि वो उन दोनों का राज खोलती। जब रज़ा पूछने लगता है तो उसकी माँ इस बात को चेंज कर देगी और कहेगी नहीं नहीं, पहले सबसे पहले मैं चाहती हूँ तुम लोगों की शादी को सबके सामने लेके आया जा सके, सबको ये बता सकूँ कि ये मेरी बहू है और मेरे होने वाले बेटे की बीवी है और साथ ही ये हमें इस घर का वारिस देने वाली है। अब रज़ा और शुमाइला परेशान है कि अगर इनको हकीकत पता चल गई और सबको ये पता चल गया कि मैंने झूठ बोला है तो उसका क्या होगा। इसलिए शुमाइला अपने घर में फ़ोन करके बताती है सबको
اور کہتی ہیں کہ اگر گھر میں پتہ چل گیا یا ان کو ذرا سی بھنک بھی لگی تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ مجھے اس گھر میں رہنے دیں گی، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ مجھے گھر سے نکال دیں۔ ادھر زلیخا جب منور سے بات کریں گی کہ انہیں عبدالباری کے ساتھ اس طرح بات نہیں کرنی چاہیے تھی تو منور کہے گا تو آخر اور میں کیا کرتا، کیا اپنے باپ کو ایسی حالت میں اور اس عمر میں چھوڑ کے چلی جانا کوئی عقل مندی کی کام ہے؟ اسے بہت بڑی بیوقوفی کی ہے، اسی لیے میرا فرض بنتا تھا اس کو سمجھانا۔ عبدالباری کو گھر میں دیکھ کے شمیم کو بہت غصہ آتا ہے، وہ تو اسے جان چھڑواتی تھی، پھر دوبارہ گھر واپس آ گیا تبھی وہ نسیم سے کہے گی کہ اسے گھر آنے کی کیا ضرورت تھی، اچھا خاصا گھر چھوڑ کے چلا گیا تھا، ہماری جان چھٹ گئی تھی، اب یہ پھر واپس آ گیا ہے۔ تبھی نسیم شمیم سے کہے گی تھوڑا آہستہ بولو، تمہیں پتہ بھی ہے کہ ابا جان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، پھر بھی تم ایسی باتیں کر رہی ہو، تھوڑا سا تو عقل اور صبر سے کام لو۔ ادھر صادق جب نسیم کو فون کرتا ہے کہ وہ گھر آ جائے تو نسیم اسے بتائے گی کہ ابھی اس کے والد کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، جیسے ہی ان کی طبیعت کچھ سنبھلے گی تو وہ آ جائے گی۔ صادق بھی نسیم کو وہاں پہ رہنے کی اجازت دے دے گا۔ عبدالباری منور کے سمجھانے پہ اپنے باپ سے ملنے کے لیے جب گھر آتا ہے تو اس کے والد اسے دیکھ کے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، وہ تو ایسے بیمار ہو گئے ہیں جیسے کہ پتہ نہیں ان کی دنیا چھن جائے گی۔ عبدالباری جب اپنے والد سے کہے گا کہ آپ کو کیا ہو گیا تو اس کے والد اس کو کہیں گے کہ میں نے تمہیں بھی بہت سمجھایا تھا اور شمیم کو بھی سمجھایا تھا، میں نہیں چاہتا کہ میری زندگی میں میری اولاد ایک دوسرے کی دشمن بن جائے، لیکن نہ تم میری بات سنتے ہو اور نہ ہی شمیم میری بات سنتی ہیں۔ دیکھو میں تمہیں کہتا ہوں کہ اب تم دوبارہ جانے کی ضد چھوڑ دو، جب تک میری زندگی ہے تم یہیں پر ہی رہو، میں نہیں چاہتا کہ جو غلطی مجھ سے ہوئی تھی وہ غلطی تم بھی کرو۔ عبدالباری اس سے پہلے کہ کچھ کہتا ان کے والد کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے، وہ بہت زیادہ اس بات کو دل پہ لے لیتے ہیں کہ اگر ان کا بیٹا گھر چھوڑ کے چلا گیا تو وہ کیسے رہیں گے، اس بات کا صدمے کو وہ برداشت نہیں کر پائیں گے اور اس دنیا سے چلے جائیں گے۔ نسیم بھی اپنے باپ سے ملنے کے لیے گھر آئی ہوتی ہے تو وہ بھی اپنے بابا کو سمجھاتی ہے، لیکن وہ دونوں بہنیں ایک ہی مقصد میں لگی ہوئی ہیں، کسی طرح سے عبدالباری کو کشف سے بدگمان کر دیا جائے۔ ادھر آپ دیکھیں گے کہ آخر کار سائرہ رضا کی والدہ کو اس کی حقیقت پتہ چل جاتی ہے کہ اس نے شمائلہ سے شادی کیوں کی اور چھپکے کی، اور اسے یہ تک جھوٹ بولا کہ وہ اپنی پریگننسی کو بتا دے تاکہ اس کی ماں اس کو ایکسیپٹ کر لے، لیکن آخر کار اس کی جھوٹی پریگننسی کی رپورٹ اس کے ہاتھ لگ جاتی ہے اور اسے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سب جھوٹ بول رہی ہیں۔ تبھی وہ رضا سے کہے گی کہ مجھے تو کچھ اور ہی پتہ چلا ہے، اس سے پہلے کہ وہ ان دونوں کا راز کھولتی جب رضا پوچھنے لگتا ہے تو اس کی ماں اس بات کو چینج کر دے گی اور کہے گی نہیں پہلے سب سے پہلے میں چاہتی ہوں تم لوگوں کی شادی کو سب کے سامنے لے کے آیا جا سکے، سب کو یہ بتا سکوں کہ یہ میری بہو ہے اور میرے ہونے والے بیٹے کی بیوی ہے اور ساتھ ہی یہ ہمیں اس گھر کا وارث دینے والی ہے۔ اب رضا اور شمائلہ پریشان ہے کہ اگر ان کو حقیقت پتہ چل گئی اور سب کو یہ پتہ چل گیا کہ میں نے جھوٹ بولا ہے تو اس کا کیا ہوگا، اس لیے شمائلہ اپنے گھر میں فون کر کے بتاتی ہے سب کو اور کہتی ہیں کہ اگر گھر میں پتہ چل گیا یا ان کو ذرا سی بھنک بھی لگی تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ مجھے اس گھر میں رہنے دیں گی، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ مجھے گھر سے نکال دیں۔ ادھر زلیخا جب منور سے بات کریں گی کہ انہیں عبدالباری کے ساتھ اس طرح بات نہیں کرنی چاہیے تھی تو منور کہے گا تو آخر اور میں کیا کرتا، کیا اپنے باپ کو ایسی حالت میں اور اس عمر میں چھوڑ کے چلی جانا کوئی عقل مندی کی کام ہے؟ اسے بہت بڑی بیوقوفی کی ہے، اسی لیے میرا فرض بنتا تھا اس کو سمجھانا۔ عبدالباری کو گھر میں دیکھ کے شمیم کو بہت غصہ آتا ہے، وہ تو اسے جان چھڑواتی تھی، پھر دوبارہ گھر واپس آ گیا تبھی وہ نسیم سے کہے گی کہ اسے گھر آنے کی کیا ضرورت تھی، اچھا خاصا گھر چھوڑ کے چلا گیا تھا، ہماری جان چھٹ گئی تھی، اب یہ پھر واپس آ گیا ہے۔ تبھی نسیم شمیم سے کہے گی تھوڑا آہستہ بولو،
تمہیں پتہ بھی ہے کہ ابا جان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، پھر بھی تم ایسی باتیں کر رہی ہو، تھوڑا سا تو عقل اور صبر سے کام لو۔ ادھر صادق جب نسیم کو فون کرتا ہے کہ وہ گھر آ جائے تو نسیم اسے بتائے گی کہ ابھی اس کے والد کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، جیسے ہی ان کی طبیعت کچھ سنبھلے گی تو وہ آ جائے گی۔ صادق بھی نسیم کو وہاں پہ رہنے کی اجازت دے دے گا۔ عبدالباری منور کے سمجھانے پہ اپنے باپ سے ملنے کے لیے جب گھر آتا ہے تو اس کے والد اسے دیکھ کے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ وہ تو ایسے بیمار ہو گئے ہیں جیسے کہ پتہ نہیں ان کی دنیا چھن جائے گی۔ عبدالباری جب اپنے والد سے کہے گا کہ آپ کو کیا ہو گیا تو اس کے والد اس کو کہیں گے کہ میں نے تمہیں بھی بہت سمجھایا تھا اور شمیم کو بھی سمجھایا تھا، میں نہیں چاہتا کہ میری زندگی میں میری اولاد ایک دوسرے کی دشمن بن جائے، لیکن نہ تم میری بات سنتے ہو اور نہ ہی شمیم میری بات سنتی ہیں۔ دیکھو میں تمہیں کہتا ہوں کہ اب تم دوبارہ جانے کی ضد چھوڑ دو، جب تک میری زندگی ہے تم یہیں پر ہی رہو، میں نہیں چاہتا کہ جو غلطی مجھ سے ہوئی تھی وہ غلطی تم بھی کرو۔ عبدالباری اس سے پہلے کہ کچھ کہتا ان کے والد کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ وہ بہت زیادہ اس بات کو دل پہ لے لیتے ہیں کہ اگر ان کا بیٹا گھر چھوڑ کے چلا گیا تو وہ کیسے رہیں گے، اس بات کا صدمے کو وہ برداشت نہیں کر پائیں گے اور اس دنیا سے چلے جائیں گے۔ نسیم بھی اپنے باپ سے ملنے کے لیے گھر آئی ہوتی ہے تو وہ بھی اپنے بابا کو سمجھاتی ہے، لیکن وہ دونوں بہنیں ایک ہی مقصد میں لگی ہوئی ہیں، کسی طرح سے عبدالباری کو کشف سے بدگمان کر دیا جائے۔ ادھر آپ دیکھیں گے کہ آخر کار سائرہ رضا کی والدہ کو اس کی حقیقت پتہ چل جاتی ہے کہ اس نے شمائلہ سے شادی کیوں کی اور چھپکے کی، اور اسے یہ تک جھوٹ بولا کہ وہ اپنی پریگننسی کو بتا دے تاکہ اس کی ماں اس کو ایکسیپٹ کر لے، لیکن آخر کار اس کی جھوٹی پریگننسی کی رپورٹ اس کے ہاتھ لگ جاتی ہے اور اسے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سب جھوٹ بول رہی ہیں۔ تبھی وہ رضا سے کہے گی کہ مجھے تو کچھ اور ہی پتہ چلا ہے، اس سے پہلے کہ وہ ان دونوں کا راز کھولتی۔ جب رضا پوچھنے لگتا ہے تو اس کی ماں اس بات کو چینج کر دے گی اور کہے گی نہیں پہلے سب سے پہلے میں چاہتی ہوں تم لوگوں کی شادی کو سب کے سامنے لے کے آیا جا سکے، سب کو یہ بتا سکوں کہ یہ میری بہو ہے اور میرے ہونے والے بیٹے کی بیوی ہے اور ساتھ ہی یہ ہمیں اس گھر کا وارث دینے والی ہے۔ اب رضا اور شمائلہ پریشان ہے کہ اگر ان کو حقیقت پتہ چل گئی اور سب کو یہ پتہ چل گیا کہ میں نے جھوٹ بولا ہے تو اس کا کیا ہوگا، اس لیے شمائلہ اپنے گھر میں فون کر کے بتاتی ہے سب کو اور کہتی ہیں کہ اگر گھر میں پتہ چل گیا یا ان کو ذرا سی بھنک بھی لگی تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ مجھے اس گھر میں رہنے دیں گی، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ مجھے گھر سے نکال دیں۔ ادھر زلیخا جب منور سے بات کریں گی کہ انہیں عبدالباری کے ساتھ اس طرح بات نہیں کرنی چاہیے تھی تو منور کہے گا تو آخر اور میں کیا کرتا کہ اپنے باپ کو ایسی حالت میں اور اس عمر میں چھوڑ کے چلی جانا کوئی عقل مندی کی کام ہے، اسے بہت بڑی بیوقوفی کی ہے، اسی لیے میرا فرض بنتا تھا اس کو سمجھانا۔ عبدالباری کو گھر میں دیکھ کے شمیم کو بہت غصہ آتا ہے، وہ تو اسے جان چھڑواتی تھی، پھر دوبارہ گھر واپس آ گیا۔ تبھی وہ نسیم سے کہے گی کہ اسے گھر آنے کی کیا ضرورت تھی، اچھا خاصا گھر چھوڑ کے چلا گیا تھا، ہماری جان چھٹ گئی تھی، اب یہ پھر واپس آ گیا ہے۔ تبھی نسیم شمیم سے کہے گی تھوڑا آہستہ بولو، تمہیں پتہ بھی ہے کہ ابا جان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، پھر بھی تم ایسی باتیں کر رہی ہو، تھوڑا سا تو عقل اور صبر سے کام لو۔ ادھر صادق جب نسیم کو فون کرتا ہے کہ وہ گھر آ جائے تو نسیم اسے بتائے گی کہ ابھی اس کے والد کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، جیسے ہی ان کی طبیعت کچھ سنبھلے گی تو وہ آ جائے گی۔ صادق بھی نسیم کو وہاں پہ رہنے کی اجازت دے دے گا۔ عبدالباری منور کے سمجھانے پہ اپنے باپ سے ملنے کے لیے جب گھر آتا ہے تو اس کے والد اسے دیکھ کے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ وہ تو ایسے بیمار ہو گئے ہیں جیسے کہ پتہ نہیں ان کی دنیا چھن جائے گی۔ عبدالباری جب اپنے والد سے کہے گا کہ آپ کو کیا ہو گیا تو اس کے والد اس کو کہیں گے کہ میں نے تمہیں بھی بہت سمجھایا تھا اور شمیم کو بھی سمجھایا تھا، میں نہیں چاہتا کہ میری زندگی میں میری اولاد ایک دوسرے کی دشمن بن جائے، لیکن نہ تم میری بات سنتے ہو اور نہ ہی شمیم میری بات سنتی ہیں۔ دیکھو میں تمہیں کہتا ہوں
कि अब तुम दोबारा जाने की ज़िद छोड़ दो, जब तक मेरी ज़िंदगी है तुम यहीं पर ही रहो। मैं नहीं चाहता कि जो गलती मुझसे हुई थी वो गलती तुम भी करो। अब्दुल बारी इससे पहले कि कुछ कहता, उनके वालिद की तबीयत ख़राब होना शुरू हो जाती है। वो बहुत ज़्यादा इस बात को दिल पे ले लेते हैं कि अगर उनका बेटा घर छोड़ के चला गया तो वो कैसे रहेंगे। इस बात का सदमे को वो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे और इस दुनिया से चले जाएंगे। नसीम भी अपने बाप से मिलने के लिए घर आई होती है तो वो भी अपने बाबा को समझाती है, लेकिन वो दोनों बहनें एक ही मकसद में लगी हुई हैं, किसी तरह से अब्दुल बारी को कशिफ से बदगुमान कर दिया जाए। इधर आप देखेंगे कि आखिरकार सायरा रज़ा की वालदा को उसकी हकीकत पता चल जाती है कि उसने शुमाइला से शादी क्यों की और चुपके की, और उसे ये तक झूठ बोला कि वो अपनी प्रेगनेंसी को बता दे ताकि उसकी माँ उसको एक्सेप्ट कर ले। लेकिन आखिरकार उसकी झूठी प्रेगनेंसी की रिपोर्ट उसके हाथ लग जाती है और उसे पता चल जाता है कि ये सब झूठ बोल रही हैं। तभी वो रज़ा से कहेगी कि मुझे तो कुछ और ही पता चला है। इससे पहले कि वो उन दोनों का राज खोलती, जब रज़ा पूछने लगता है तो उसकी माँ इस बात को चेंज कर देगी और कहेगी नहीं नहीं, पहले सबसे पहले मैं चाहती हूँ तुम लोगों की शादी को सबके सामने लेके आया जा सके, सबको ये बता सकूँ कि ये मेरी बहू है और मेरे होने वाले बेटे की बीवी है और साथ ही ये हमें इस घर का वारिस देने वाली है। अब रज़ा और शुमाइला परेशान है कि अगर इनको हकीकत पता चल गई और सबको ये पता चल गया कि मैंने झूठ बोला है तो उसका क्या होगा। इसलिए शुमाइला अपने घर में फ़ोन करके बताती है सबको और कहती हैं कि अगर घर में पता चल गया या उनको ज़रा सी भिनक भी लगी तो मुझे नहीं लगता कि वो मुझे उस घर में रहने देंगी। कहीं ऐसा ना हो कि वो मुझे घर से निकाल दें। इधर जुलेखा जब मुनव्वर से बात करेंगी कि उन्हें अब्दुल बारी के साथ इस तरह बात नहीं करनी चाहिए थी तो मुनव्वर कहेगा तो आखिर और मैं क्या करता, क्या अपने बाप को ऐसी हालत में और इस उम्र में छोड़ के चली जाना कोई अक्लमंदी की काम है। उसे बहुत बड़ी बेवकूफ़ी की है, इसीलिए मेरा फ़र्ज़ बनता था उसको समझाना। अब्दुल बारी को घर में देख के शमीम को बहुत गुस्सा आता है। वो तो उसे जान छुड़वाती थी, फिर दोबारा घर वापस आ गया। तभी वो नसीम से कहेगी कि इसे घर आने की क्या ज़रूरत थी, अच्छा खासा घर छोड़ के चला गया था, हमारी जान छुट गई थी, अब ये फिर वापस आ गया है। तभी नसीम शमीम से कहेगी थोड़ा आहिस्ता बोलो, तुम्हें पता भी है कि अब्बा जान की तबीयत ठीक नहीं है, फिर भी तुम ऐसी बातें कर रही हो, थोड़ा सा तो अक्ल और सब्र से काम लो। इधर सादिक जब नसीम को फ़ोन करता है कि वो घर आ जाए तो नसीम उसे बताएगी कि अभी उसके वालिद की तबीयत ठीक नहीं है, जैसे ही उनकी तबीयत कुछ संभलेगी तो वो आ जाएगी। सादिक भी नसीम को वहाँ पे रहने की इजाज़त दे देगा। अब्दुल बारी मुनव्वर के समझाने पे अपने बाप से मिलने के लिए जब घर आता है तो उसके वालिद उसे देख के बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। वो तो ऐसे बीमार हो गए हैं जैसे कि पता नहीं उनकी दुनिया छिन जाएगी। अब्दुल बारी जब अपने वालिद से कहेगा कि आपको क्या हो गया तो उसके वालिद उसको कहेंगे कि मैंने तुम्हें भी बहुत समझाया था और शमीम को भी समझाया था, मैं नहीं चाहता कि मेरी ज़िंदगी में मेरी औलाद एक दूसरे की दुश्मन बन जाए, लेकिन ना तुम मेरी बात सुनते हो और ना ही शमीम मेरी बात सुनती हैं। देखो मैं तुम्हें कहता हूँ कि अब तुम दोबारा जाने की ज़िद छोड़ दो, जब तक मेरी ज़िंदगी है तुम यहीं पर ही रहो। मैं नहीं चाहता कि जो गलती मुझसे हुई थी वो गलती तुम भी करो। अब्दुल बारी इससे पहले कि कुछ कहता, उनके वालिद की तबीयत ख़राब होना शुरू हो जाती है। वो बहुत ज़्यादा इस बात को दिल पे ले लेते हैं कि अगर उनका बेटा घर छोड़ के चला गया तो वो कैसे रहेंगे। इस बात का सदमे को वो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे और इस दुनिया से चले जाएंगे। नसीम भी अपने बाप से मिलने के लिए घर आई होती है तो वो भी अपने बाबा को समझाती है, लेकिन वो दोनों बहनें एक ही मकसद में लगी हुई हैं, किसी तरह से अब्दुल बारी को कशिफ से बदगुमान कर दिया जाए। इधर आप देखेंगे कि आखिरकार सायरा रज़ा की वालदा को उसकी हकीकत पता चल जाती है कि उसने शुमाइला से शादी क्यों की और चुपके की, और उसे ये तक झूठ बोला कि वो अपनी प्रेगनेंसी को बता दे ताकि उसकी माँ उसको एक्सेप्ट कर ले। लेकिन आखिरकार उसकी झूठी प्रेगनेंसी की रिपोर्ट उसके हाथ लग जाती है और उसे पता चल जाता है कि ये सब झूठ बोल रही हैं। तभी वो रज़ा से कहेगी
کہ مجھے تو کچھ اور ہی پتہ چلا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ ان دونوں کا راز کھولتی، جب رضا پوچھنے لگتا ہے تو اس کی ماں اس بات کو چینج کر دے گی اور کہے گی نہیں پہلے سب سے پہلے میں چاہتی ہوں تم لوگوں کی شادی کو سب کے سامنے لے کے آیا جا سکے، سب کو یہ بتا سکوں کہ یہ میری بہو ہے اور میرے ہونے والے بیٹے کی بیوی ہے اور ساتھ ہی یہ ہمیں اس گھر کا وارث دینے والی ہے۔ اب رضا اور شمائلہ پریشان ہے کہ اگر ان کو حقیقت پتہ چل گئی اور سب کو یہ پتہ چل گیا کہ میں نے جھوٹ بولا ہے تو اس کا کیا ہوگا۔ اس لیے شمائلہ اپنے گھر میں فون کر کے بتاتی ہے سب کو اور کہتی ہیں کہ اگر گھر میں پتہ چل گیا یا ان کو ذرا سی بھنک بھی لگی تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ مجھے اس گھر میں رہنے دیں گی، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ مجھے گھر سے نکال دیں۔ ادھر زلیخا جب منور سے بات کریں گی کہ انہیں عبدالباری کے ساتھ اس طرح بات نہیں کرنی چاہیے تھی تو منور کہے گا تو آخر اور میں کیا کرتا کہ اپنے باپ کو ایسی حالت میں اور اس عمر میں چھوڑ کے چلی جانا کوئی عقل مندی کی کام ہے، اسے بہت بڑی بیوقوفی کی ہے، اسی لیے میرا فرض بنتا تھا اس کو سمجھانا۔ عبدالباری کو گھر میں دیکھ کے شمیم کو بہت غصہ آتا ہے، وہ تو اسے جان چھڑواتی تھی، پھر دوبارہ گھر واپس آ گیا تبھی وہ نسیم سے کہے گی کہ اسے گھر آنے کی کیا ضرورت تھی، اچھا خاصا گھر چھوڑ کے چلا گیا تھا، ہماری جان چھٹ گئی تھی، اب یہ پھر واپس آ گیا ہے۔ تبھی نسیم شمیم سے کہے گی تھوڑا آہستہ بولو، تمہیں پتہ بھی ہے کہ ابا جان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، پھر بھی تم ایسی باتیں کر رہی ہو، تھوڑا سا تو عقل اور صبر سے کام لو۔ ادھر صادق جب نسیم کو فون کرتا ہے کہ وہ گھر آ جائے تو نسیم اسے بتائے گی کہ ابھی اس کے والد کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، جیسے ہی ان کی طبیعت کچھ سنبھلے گی تو وہ آ جائے گی۔ صادق بھی نسیم کو وہاں پہ رہنے کی اجازت دے دے گا۔ عبدالباری منور کے سمجھانے پہ اپنے باپ سے ملنے کے لیے جب گھر آتا ہے تو اس کے والد اسے دیکھ کے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، وہ تو ایسے بیمار ہو گئے ہیں جیسے کہ پتہ نہیں ان کی دنیا چھن جائے گی۔ عبدالباری جب اپنے والد سے کہے گا کہ آپ کو کیا ہو گیا تو اس کے والد اس کو کہیں گے کہ میں نے تمہیں بھی بہت سمجھایا تھا اور شمیم کو بھی سمجھایا تھا، میں نہیں چاہتا کہ میری زندگی میں میری اولاد ایک دوسرے کی دشمن بن جائے، لیکن نہ تم میری بات سنتے ہو اور نہ ہی شمیم میری بات سنتی ہیں۔ دیکھو میں تمہیں کہتا ہوں کہ اب تم دوبارہ جانے کی ضد چھوڑ دو، جب تک میری زندگی ہے تم یہیں پر ہی رہو، میں نہیں چاہتا کہ جو غلطی مجھ سے ہوئی تھی وہ غلطی تم بھی کرو۔ عبدالباری اس سے پہلے کہ کچھ کہتا ان کے والد کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے، وہ بہت زیادہ اس بات کو دل پہ لے لیتے ہیں کہ اگر ان کا بیٹا گھر چھوڑ کے چلا گیا تو وہ کیسے رہیں گے، اس بات کا صدمے کو وہ برداشت نہیں کر پائیں گے اور اس دنیا سے چلے جائیں گے۔ نسیم بھی اپنے باپ سے ملنے کے لیے گھر آئی ہوتی ہے تو وہ بھی اپنے بابا کو سمجھاتی ہے، لیکن وہ دونوں بہنیں ایک ہی مقصد میں لگی ہوئی ہیں، کسی طرح سے عبدالباری کو کشف سے بدگمان کر دیا جائے۔ ادھر آپ دیکھیں گے کہ آخر کار سائرہ رضا کی والدہ کو اس کی حقیقت پتہ چل جاتی ہے کہ اس نے شمائلہ سے شادی کیوں کی اور چھپکے کی اور اسے یہ تک جھوٹ بولا کہ وہ اپنی پریگننسی کو بتا دے تاکہ اس کی ماں اس کو ایکسیپٹ کر لے، لیکن آخر کار اس کی جھوٹی پریگننسی کی رپورٹ اس کے ہاتھ لگ جاتی ہے اور اسے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سب جھوٹ بول رہی ہیں۔ تبھی وہ رضا سے کہے گی کہ مجھے تو کچھ اور ہی پتہ چلا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ ان دونوں کا راز کھولتی، جب رضا پوچھنے لگتا ہے تو اس کی ماں اس بات کو چینج کر دے گی اور کہے گی نہیں پہلے سب سے پہلے میں چاہتی ہوں تم لوگوں کی شادی کو سب کے سامنے لے کے آیا جا سکے، سب کو یہ بتا سکوں کہ یہ میری بہو ہے اور میرے ہونے والے بیٹے کی بیوی ہے اور ساتھ ہی یہ ہمیں اس گھر کا وارث دینے والی ہے۔ اب رضا اور شمائلہ پریشان ہے کہ اگر ان کو حقیقت پتہ چل گئی اور سب کو یہ پتہ چل گیا کہ میں نے جھوٹ بولا ہے تو اس کا کیا ہوگا۔ اس لیے شمائلہ اپنے گھر میں فون کر کے بتاتی ہے سب کو اور کہتی ہیں کہ اگر گھر میں پتہ چل گیا یا ان کو ذرا سی بھنک بھی لگی تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ مجھے اس گھر میں رہنے دیں گی، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ مجھے گھر سے نکال دیں۔ ادھر زلیخا جب منور سے بات کریں گی کہ انہیں عبدالباری کے ساتھ اس طرح بات نہیں کرنی چاہیے تھی تو منور کہے گا تو آخر اور میں کیا کرتا کہ اپنے باپ کو ایسی حالت میں اور اس عمر میں چھوڑ کے چلی جانا کوئی عقل مندی کی کام ہے، اسے بہت بڑی بیوقوفی
बेवकूफ़ी की है, इसीलिए मेरा फ़र्ज़ बनता था उसको समझाना। अब्दुल बारी को घर में देख के शमीम को बहुत गुस्सा आता है। वो तो उसे जान छुड़वाती थी, फिर दोबारा घर वापस आ गया। तभी वो नसीम से कहेगी कि इसे घर आने की क्या ज़रूरत थी, अच्छा खासा घर छोड़ के चला गया था, हमारी जान छुट गई थी, अब ये फिर वापस आ गया है। तभी नसीम शमीम से कहेगी थोड़ा आहिस्ता बोलो, तुम्हें पता भी है कि अब्बा जान की तबीयत ठीक नहीं है, फिर भी तुम ऐसी बातें कर रही हो, थोड़ा सा तो अक्ल और सब्र से काम लो। इधर सादिक जब नसीम को फ़ोन करता है कि वो घर आ जाए तो नसीम उसे बताएगी कि अभी उसके वालिद की तबीयत ठीक नहीं है, जैसे ही उनकी तबीयत कुछ संभलेगी तो वो आ जाएगी। सादिक भी नसीम को वहाँ पे रहने की इजाज़त दे देगा। अब्दुल बारी मुनव्वर के समझाने पे अपने बाप से मिलने के लिए जब घर आता है तो उसके वालिद उसे देख के बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। वो तो ऐसे बीमार हो गए हैं जैसे कि पता नहीं उनकी दुनिया छिन जाएगी। अब्दुल बारी जब अपने वालिद से कहेगा कि आपको क्या हो गया, तो उसके वालिद उसको कहेंगे कि मैंने तुम्हें भी बहुत समझाया था और शमीम को भी समझाया था, मैं नहीं चाहता कि मेरी ज़िंदगी में मेरी औलाद एक दूसरे की दुश्मन बन जाए, लेकिन ना तुम मेरी बात सुनते हो और ना ही शमीम मेरी बात सुनती हैं। देखो मैं तुम्हें कहता हूँ कि अब तुम दोबारा जाने की ज़िद छोड़ दो, जब तक मेरी ज़िंदगी है तुम यहीं पर ही रहो, मैं नहीं चाहता कि जो गलती मुझसे हुई थी वो गलती तुम भी करो। अब्दुल बारी इससे पहले कि कुछ कहता उनके वालिद की तबीयत ख़राब होना शुरू हो जाती है। वो बहुत ज़्यादा इस बात को दिल पे ले लेते हैं कि अगर उनका बेटा घर छोड़ के चला गया तो वो कैसे रहेंगे। इस बात का सदमे को वो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे और इस दुनिया से चले जाएंगे। नसीम भी अपने बाप से मिलने के लिए घर आई होती है तो वो भी अपने बाबा को समझाती है, लेकिन वो दोनों बहनें एक ही मकसद में लगी हुई हैं, किसी तरह से अब्दुल बारी को कशिफ से बदगुमान कर दिया जाए। इधर आप देखेंगे कि आखिरकार सायरा रज़ा की वालदा को उसकी हकीकत पता चल जाती है कि उसने शुमाइला से शादी क्यों की और चुपके की, और उसे ये तक झूठ बोला कि वो अपनी प्रेगनेंसी को बता दे ताकि उसकी माँ उसको एक्सेप्ट कर ले, लेकिन आखिरकार उसकी झूठी प्रेगनेंसी की रिपोर्ट उसके हाथ लग जाती है और उसे पता चल जाता है कि ये सब झूठ बोल रही हैं। तभी वो रज़ा से कहेगी कि मुझे तो कुछ और ही पता चला है। इससे पहले कि वो उन दोनों का राज खोलती, जब रज़ा पूछने लगता है तो उसकी माँ इस बात को चेंज कर देगी और कहेगी नहीं नहीं, पहले सबसे पहले मैं चाहती हूँ तुम लोगों की शादी को सबके सामने लेके आया जा सके, सबको ये बता सकूँ कि ये मेरी बहू है और मेरे होने वाले बेटे की बीवी है और साथ ही ये हमें इस घर का वारिस देने वाली है। अब रज़ा और शुमाइला परेशान है कि अगर इनको हकीकत पता चल गई और सबको ये पता चल गया कि मैंने झूठ बोला है तो उसका क्या होगा। इसलिए शुमाइला अपने घर में फ़ोन करके बताती है सबको और कहती हैं कि अगर घर में पता चल गया या उनको ज़रा सी भिनक भी लगी तो मुझे नहीं लगता कि वो मुझे उस घर में रहने देंगी, कहीं ऐसा ना हो कि वो मुझे घर से निकाल दें। इधर जुलेखा जब मुनव्वर से बात करेंगी कि उन्हें अब्दुल बारी के साथ इस तरह बात नहीं करनी चाहिए थी, तो मुनव्वर कहेगा तो आखिर और मैं क्या करता, क्या अपने बाप को ऐसी हालत में और इस उम्र में छोड़ के चली जाना कोई अक्लमंदी की काम है। उसने बहुत बड़ी बेवकूफ़ी की है, इसीलिए मेरा फ़र्ज़ बनता था उसको समझाना। अब्दुल बारी को घर में देख के शमीम को बहुत गुस्सा आता है। वो तो उसे जान छुड़वाती थी, फिर दोबारा घर वापस आ गया। तभी वो नसीम से कहेगी कि इसे घर आने की क्या ज़रूरत थी, अच्छा खासा घर छोड़ के चला गया था, हमारी जान छुट गई थी, अब ये फिर वापस आ गया है। तभी नसीम शमीम से कहेगी थोड़ा आहिस्ता बोलो, तुम्हें पता भी है कि अब्बा जान की तबीयत ठीक नहीं है, फिर भी तुम ऐसी बातें कर रही हो, थोड़ा सा तो अक्ल और सब्र से काम लो। इधर सादिक जब नसीम को फ़ोन करता है कि वो घर आ जाए तो नसीम उसे बताएगी कि अभी उसके वालिद की तबीयत ठीक नहीं है, जैसे ही उनकी तबीयत कुछ संभलेगी तो वो आ जाएगी। सादिक भी नसीम को वहाँ पे रहने की इजाज़त दे देगा।
अब्दुल बारी मुनव्वर के समझाने पे अपने बाप से मिलने के लिए जब घर आता है तो उसके वालिद उसे देख के बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। वो तो ऐसे बीमार हो गए हैं जैसे कि पता नहीं उनकी दुनिया छिन जाएगी। अब्दुल बारी जब अपने वालिद से कहेगा कि आपको क्या हो गया, तो उसके वालिद उसको कहेंगे कि मैंने तुम्हें भी बहुत समझाया था और शमीम को भी समझाया था। मैं नहीं चाहता कि मेरी ज़िंदगी में मेरी औलाद एक दूसरे की दुश्मन बन जाए, लेकिन ना तुम मेरी बात सुनते हो और ना ही शमीम मेरी बात सुनती हैं। देखो, मैं तुम्हें कहता हूँ कि अब तुम दोबारा जाने की ज़िद छोड़ दो। जब तक मेरी ज़िंदगी है तुम यहीं पर ही रहो। मैं नहीं चाहता कि जो गलती मुझसे हुई थी वो गलती तुम भी करो। अब्दुल बारी इससे पहले कि कुछ कहता, उनके वालिद की तबीयत ख़राब होना शुरू हो जाती है। वो बहुत ज़्यादा इस बात को दिल पे ले लेते हैं कि अगर उनका बेटा घर छोड़ के चला गया तो वो कैसे रहेंगे। इस बात का सदमे को वो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे और इस दुनिया से चले जाएंगे। नसीम भी अपने बाप से मिलने के लिए घर आई होती है तो वो भी अपने बाबा को समझाती है, लेकिन वो दोनों बहनें एक ही मकसद में लगी हुई हैं, किसी तरह से अब्दुल बारी को कशिफ से बदगुमान कर दिया जाए। इधर आप देखेंगे कि आखिरकार सायरा रज़ा की वालदा को उसकी हकीकत पता चल जाती है कि उसने शुमाइला से शादी क्यों की और चुपके की, और उसे ये तक झूठ बोला कि वो अपनी प्रेगनेंसी को बता दे ताकि उसकी माँ उसको एक्सेप्ट कर ले। लेकिन आखिरकार उसकी झूठी प्रेगनेंसी की रिपोर्ट उसके हाथ लग जाती है और उसे पता चल जाता है कि ये सब झूठ बोल रही हैं। तभी वो रज़ा से कहेगी कि मुझे तो कुछ और ही पता चला है। इससे पहले कि वो उन दोनों का राज खोलती, जब रज़ा पूछने लगता है तो उसकी माँ इस बात को चेंज कर देगी और कहेगी नहीं नहीं, पहले सबसे पहले मैं चाहती हूँ तुम लोगों की शादी को सबके सामने लेके आया जा सके, सबको ये बता सकूँ कि ये मेरी बहू है और मेरे होने वाले बेटे की बीवी है और साथ ही ये हमें इस घर का वारिस देने वाली है। अब रज़ा और शुमाइला परेशान है कि अगर इनको हकीकत पता चल गई और सबको ये पता चल गया कि मैंने झूठ बोला है तो उसका क्या होगा। इसलिए शुमाइला अपने घर में फ़ोन करके बताती है सबको और कहती हैं कि अगर घर में पता चल गया या उनको ज़रा सी भिनक भी लगी तो मुझे नहीं लगता कि वो मुझे उस घर में रहने देंगी। कहीं ऐसा ना हो कि वो मुझे घर से निकाल दे। इधर जुलेखा जब मुनव्वर से बात करेंगी कि उन्हें अब्दुल बारी के साथ इस तरह बात नहीं करनी चाहिए थी, तो मुनव्वर कहेगा तो आखिर और मैं क्या करता, क्या अपने बाप को ऐसी हालत में और इस उम्र में छोड़ के चली जाना कोई अक्लमंदी की काम है। उसे बहुत बड़ी बेवकूफ़ी की है, इसीलिए मेरा फ़र्ज़ बनता था उसको समझाना। अब्दुल बारी को घर में देख के शमीम को बहुत गुस्सा आता है। वो तो उसे जान छुड़वाती थी, फिर दोबारा घर वापस आ गया। तभी वो नसीम से कहेगी कि इसे घर आने की क्या ज़रूरत थी, अच्छा खासा घर छोड़ के चला गया था, हमारी जान छुट गई थी, अब ये फिर वापस आ गया है। तभी नसीम शमीम से कहेगी थोड़ा आहिस्ता बोलो, तुम्हें पता भी है कि अब्बा जान की तबीयत ठीक नहीं है, फिर भी तुम ऐसी बातें कर रही हो, थोड़ा सा तो अक्ल और सब्र से काम लो। इधर सादिक जब नसीम को फ़ोन करता है कि वो घर आ जाए तो नसीम उसे बताएगी कि अभी उसके वालिद की तबीयत ठीक नहीं है, जैसे ही उनकी तबीयत कुछ संभलेगी तो वो आ जाएगी। सादिक भी नसीम को वहाँ पे रहने की इजाज़त दे देगा। अब्दुल बारी मुनव्वर के समझाने पे अपने बाप से मिलने के लिए जब घर आता है तो उसके वालिद उसे देख के बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। वो तो ऐसे बीमार हो गए हैं जैसे कि पता नहीं उनकी दुनिया छिन जाएगी। अब्दुल बारी जब अपने वालिद से कहेगा कि आपको क्या हो गया, तो उसके वालिद उसको कहेंगे कि मैंने तुम्हें भी बहुत समझाया था और शमीम को भी समझाया था। मैं नहीं चाहता कि मेरी ज़िंदगी में मेरी औलाद एक दूसरे की दुश्मन बन जाए, लेकिन ना तुम मेरी बात सुनते हो और ना ही शमीम मेरी बात सुनती हैं। देखो, मैं तुम्हें कहता हूँ कि अब तुम दोबारा जाने की ज़िद छोड़ दो। जब तक मेरी ज़िंदगी है तुम यहीं पर ही रहो। मैं नहीं चाहता कि जो गलती मुझसे हुई थी वो गलती तुम भी करो। अब्दुल बारी इससे पहले कि कुछ कहता, उनके वालिद की तबीयत ख़राब होना शुरू हो जाती है। वो बहुत ज़्यादा इस बात को दिल पे ले लेते हैं कि अगर उनका बेटा घर छोड़ के चला गया तो वो कैसे रहेंगे। इस बात का सदमे को वो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे और इस दुनिया से चले जाएंगे। नसीम भी अपने बाप से मिलने के लिए घर आई होती है तो वो भी अपने बाबा को समझाती है, लेकिन वो दोनों बहनें एक ही मकसद में लगी हुई हैं, किसी तरह से
عبدالباری کو کشف سے بدگمان کر دیا جائے۔ ادھر آپ دیکھیں گے کہ آخرکار سائرہ رضا کی والدہ کو اس کی حقیقت پتہ چل جاتی ہے کہ اس نے شمائلہ سے شادی کیوں کی اور چھپکے کی، اور اسے یہ تک جھوٹ بولا کہ وہ اپنی پریگننسی کو بتا دے تاکہ اس کی ماں اس کو ایکسیپٹ کر لے، لیکن آخرکار اس کی جھوٹی پریگننسی کی رپورٹ اس کے ہاتھ لگ جاتی ہے اور اسے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ سب جھوٹ بول رہی ہیں۔ تبھی وہ رضا سے کہے گی کہ مجھے تو کچھ اور ہی پتہ چلا ہے، اس سے پہلے کہ وہ ان دونوں کا راز کھولتی۔ جب رضا پوچھنے لگتا ہے تو اس کی ماں اس بات کو چینج کر دے گی اور کہے گی نہیں پہلے سب سے پہلے میں چاہتی ہوں تم لوگوں کی شادی کو سب کے سامنے لے کے آیا جا سکے، سب کو یہ بتا سکوں کہ یہ میری بہو ہے اور میرے ہونے والے بیٹے کی بیوی ہے، اور ساتھ ہی یہ ہمیں اس گھر کا وارث دینے والی ہے۔ اب رضا اور شمائلہ پریشان ہے کہ اگر ان کو حقیقت پتہ چل گئی اور سب کو یہ پتہ چل گیا کہ میں نے جھوٹ بولا ہے تو اس کا کیا ہوگا۔ اس لیے شمائلہ اپنے گھر میں فون کر کے بتاتی ہے سب کو اور کہتی ہیں کہ اگر گھر میں پتہ چل گیا یا ان کو ذرا سی بھنک بھی لگی تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ مجھے اس گھر میں رہنے دیں گی، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ مجھے گھر سے نکال دیں۔ ادھر زلیخا جب منور سے بات کریں گی کہ انہیں عبدالباری کے ساتھ اس طرح بات نہیں کرنی چاہیے تھی تو منور کہے گا تو آخر اور میں کیا کرتا کہ اپنے باپ کو ایسی حالت میں اور اس عمر میں چھوڑ کے چلی جانا کوئی عقل مندی کی کام ہے، اسے بہت بڑی بیوقوفی کی ہے، اسی لیے میرا فرض بنتا تھا اس کو سمجھانا۔ عبدالباری کو گھر میں دیکھ کے شمیم کو بہت غصہ آتا ہے، وہ تو اسے جان چھڑواتی تھی، پھر دوبارہ گھر واپس آ گیا۔ تبھی وہ نسیم سے کہے گی کہ اسے گھر آنے کی کیا ضرورت تھی، اچھا خاصا گھر چھوڑ کے چلا گیا تھا، ہماری جان چھٹ گئی تھی، اب یہ پھر واپس آ گیا ہے۔ تبھی نسیم شمیم سے کہے گی تھوڑا آہستہ بولو، تمہیں پتہ بھی ہے کہ ابا جان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، پھر بھی تم ایسی باتیں کر رہی ہو، تھوڑا سا تو عقل اور صبر سے کام لو۔ ادھر صادق جب نسیم کو فون کرتا ہے کہ وہ گھر آ جائے تو نسیم اسے بتائے گی کہ ابھی اس کے والد کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، جیسے ہی ان کی طبیعت کچھ سنبھلے گی تو وہ آ جائے گی۔ صادق بھی نسیم کو وہاں پہ رہنے کی اجازت دے دے گا۔ عبدالباری منور کے سمجھانے پہ اپنے باپ سے ملنے کے لیے جب گھر آتا ہے تو اس کے والد اسے دیکھ کے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، وہ تو ایسے بیمار ہو گئے ہیں جیسے کہ پتہ نہیں ان کی دنیا چھن جائے گی۔ عبدالباری جب اپنے والد سے کہے گا کہ آپ کو کیا ہو گیا تو اس کے والد اس کو کہیں گے کہ میں نے تمہیں بھی بہت سمجھایا تھا اور شمیم کو بھی سمجھایا تھا، میں نہیں چاہتا کہ میری زندگی میں میری اولاد ایک دوسرے کی دشمن بن جائے، لیکن نہ تم میری بات سنتے ہو اور نہ ہی شمیم میری بات سنتی ہیں۔ دیکھو میں تمہیں کہتا ہوں کہ اب تم دوبارہ جانے کی ضد چھوڑ دو، جب تک میری زندگی ہے تم یہیں پر ہی رہو، میں نہیں چاہتا کہ جو غلطی مجھ سے ہوئی تھی وہ غلطی تم بھی کرو۔ عبدالباری اس سے پہلے کہ کچھ کہتا ان کے والد کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے، وہ بہت زیادہ اس بات کو دل پہ لے لیتے ہیں کہ اگر ان کا بیٹا گھر چھوڑ کے چلا گیا تو وہ کیسے رہیں گے، اس بات کا صدمے کو وہ برداشت نہیں کر پائیں گے اور اس دنیا سے چلے جائیں گے۔ نسیم بھی اپنے باپ سے ملنے کے لیے گھر آئی ہوتی ہے تو وہ بھی اپنے بابا کو سمجھاتی ہے، لیکن وہ دونوں بہنیں ایک ہی مقصد میں لگی ہوئی ہیں، کسی طرح سے عبدالباری کو کشف سے بدگمان کر دیا جائے۔ ادھر آپ دیکھیں گے کہ آخرکار سائرہ